अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो के अंदर हम जैनिज़्म के बारे में पढ़ेंगे कि पाकिस्तान और इंडिया के जो ये बर्र सग़ीर है यहाँ पर ये जैनिज़्म कैसे मुतारिफ़ हुआ और इसकी टीचिंग्स क्या हैं, इसका लिटरेचर कैसा है और फिर ये इतना ज़्यादा फैल क्यों नहीं सका, इसकी डिक्लाइन की रीज़न्स क्या हैं। सो लेक्चर 4 है हमारा पाकिस्तान हिस्ट्री को और हम अभी 600 BC के अंदर मौजूद हैं। अगर आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, हियर इज़ द नंबर। सो बैक जाते हैं हम 550 BC, जबकि जो आखिरी जैनिज़्म के तीर्थंकर हैं तो वो बर्थ हो रही है। सो अगर हम देखें ओवरऑल तो जो फाउंडर हैं जैनिज़्म के वो ऋषभनाथ हैं। तो ऋषभनाथ एक किस्म के पहले इनके जो थे वो तीर्थंकर थे। तो तीर्थंकर क्या होता है? तीर्थंकर एक किस्म का इनके ना आप प्रॉफिट कह लें। तो इनके टोटल जो है वो 24 तीर्थंकर हैं और जो कि पहले आते रहे हैं। जो लास्ट हैं वो मतलब उसको ज़्यादा अहमियत भी दी जाती है। अभी जितने भी तीर्थंकर आए तो उसमें जो पहले थे वो तो ऋषभनाथ थे, तो वो जितने भी थे वो सारे के सारे कश्तरियाज थे। उसके बाद तीर्थंकर के अंदर ये है कि ये जितने भी 24 आए हैं इन सब का एक एम्बेलम होता था, एक निशान होता था, ठीक है। जो ऋषभनाथ जो पहले तीर्थंकर हैं उनका जो एम्बेलम था वो बुल था, यानी बैल, ठीक है। और उसके बाद जो 22 आए हैं मज़ीद, उनकी इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती तीर्थंकर की। बट जो 23वें तीर्थंकर हैं उनका नाम है परशावंत और इनका एम्बेलम था स्नेक। तो ये 23वें हैं। और लास्ट जो हैं ये किंग अश्वेसिना के बेटे भी थे, ये 23वां तीर्थंकर। इन्होंने जो 23वें हैं यानी सेकंड लास्ट, इन्होंने आगे जो टीचिंग की वो ये की अहिंसा की, यानी नो वायलेंस, सत्या यानी सच बोलो, और असत्या यानी कि चोरी ना करो, और अपरिघरा यानी नॉन एक्विजिशन यानी कि हसूल ना करना, किसी चीज़ की चाहत ना हो हासिल करने की, सही है। तो ये इनकी 4 टीचिंग थी। तो जो लास्ट तीर्थंकर होंगे इनके, उनकी भी यही टीचिंग है, मगर वो 5 है। तो ये जो 23rd थे इनकी कितनी टीचिंग थी? इनकी टीचिंग 4 थी। तो जो लास्ट आए हैं वो उनकी एक 5वीं टीचिंग भी है। अब जो लास्ट हैं 24th वन, वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। उनका नाम क्या है? उनका नाम है महावीरा। तो ये लास्ट इनके तीर्थंकर हैं। सो तीर्थंकर जो है वो बुद्धिज़्म से थोड़ा डिफरेंट इस लिहाज से है कि ये एक बंदे ने फाउंड नहीं किया, ये बाकायदा 24 तीर्थंकर जो हैं वो आए हैं और लास्ट ये हैं, ठीक है। तो जबकि हमने देखा था बुद्धिज़्म में जो बुद्धा थे वो एक थे जिन्होंने ये इंट्रोड्यूस किया था रिलीजन। खैर, इनका जो एम्बेलम है ये लॉयन है और ये आखिरी जो हैं वो तीर्थंकर हैं। इनका नाम महावीरा है। ये पैदा हुए थे कश्तरिया कुंड में, जो विशाली में हुए 599 में पैदा हुए थे, ठीक है। और डाइड एट पावा, ये बिहार के अंदर है इंडिया में। 527 में इनकी डेथ हुई। इनके जो वालिदैन थे वो 30 साल की उम्र में ये थे जब उनकी डेथ हो गई। उसके बाद ये सन्यासी बन गए, एस्केटिक बन गए, जाहिद बन गए। और उसके बाद 13 साल के बाद यानी एट द एज ऑफ 43 महावीरा को जो है वो सुप्रीम नॉलेज मिला, जिसको वो क्या कहते हैं, केवलिया कहते हैं। केवलिया, अब मेरे ऑफ कोर्स इसकी प्रोनाउंसिएशन देख लीजिएगा, केवलिया कहते हैं। तो जो बुद्धिज़्म में थी वो निर्वाणा का लफ्ज़ यूज़ करते हैं और ये करते हैं केवलिया। वो इनलाइटमेंट होती है और ये सुपर नॉलेज है। तो इनको सुपर नॉलेज कब मिला? 10 तारीख थी विशाखा की, और उनको उस टाइम कल्याण मेरे ख्याल से लफ्ज़ है, कल्याण मिला, ठीक है। अच्छा, फिर अब उसको जेना कहने लगे लोग और उसके फॉलोअर्स को जेन्स कहने लगे। इस तरह फिर ये इनका टाइटल अरिहांत भी है, ठीक है। महावीरा का टाइटल अरिहांत भी है। इसके बाद जैनिज़्म को अगर हम मज़ीद देखते हैं तो जैनिज़्म ने वेदास, जो वैदिक एरा के अंदर वेदास की कंपोजिशन हो रही थी, उसको टोटली तौर पे रिजेक्ट कर दिया, उसकी अथॉरिटी को रिजेक्ट कर दिया। सैक्रिफाइसेस के ख़िलाफ़ हो गए कि बलि चढ़ाना ये चीज़ें गलत हैं। फिर सुप्रीम पावर जो है उससे रिफ्यूज़ कर दिया कि इतनी कंसेप्ट जो कि भाई एक खुदा है, उस कंसेप्ट को इन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया, ठीक है। और यूनिवर्सल ब्रदरहुड यानी सबको मिल के चला के चलो और मतलब भाई
چارے کی طرف یہ لے کے آئے. اور جینزم کی جو ٹیچنگ تھی وہ زیادہ فوکس یہ کرتی تھی کہ نان وائلنس ہونا چاہیے, یعنی کسی بھی پلانٹ یا اینیمل کو جو ہے نقصان نہ پہنچایا جائے. اور ساتھ یہ ری انکارنیشن یعنی کہ جنم کی جو ہوتی ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ جنم ہوگا, اس پہ بلیو کرتے تھے. اور کرما پہ بھی بلیو کرتے تھے, جس طرح آپ نے زندگی پیک گزاری ہے اگلی زندگی آپ کی اسی سے کرما سے ریلیٹڈ ہوگی. ٹھیک ہے. آہسما کا کنسیپٹ ہے. آہسما جب بھی لفظ آئے سمجھ لیں کہ اس کا مطلب ہے کسی کو ہارم نہیں کرنا, چاہے وہ پلانٹ ہے, چاہے وہ اینیمل ہے, یا کوئی اور بھی نیچر ہے, اس کو ہارم نہیں کرنا, یعنی نان وائلنس جو کنسیپٹ ہے یہ آہسما ہے. جین جو ہیں وہ زیادہ تر جو ہیں وہ ویجیٹیرین ہوتے ہیں. یہ اسٹرکٹلی کہتے ہیں کہ کسی اینیمل کو آپ نے ہارم نہیں کرنا, ایون کہ چونٹی کو بھی نہیں مارنا. اسی کنسیپٹ کو آہسما کہتے ہیں جو بھی میں نے بات کی ہے. اب مہاویرا کے اندر آئے, ان کی ٹیچنگ میں کیا تھا, تو یہ 5 ووز تھے. میں نے ابھی پہلے بھی بتایا تھا کہ جو 23ویں تھے ان کے 4 تھے, انہوں نے 5واں ایک ایڈ کیا. آہسما یعنی کہ وائلنس نہیں کرنا, ستیا یعنی سچائی کی بات کرنی ہے, استیا یعنی کوئی چوری منافقت یہ نہیں کرنی, اپریگڑا یعنی کوئی حصول نہیں کرنا, چیزوں کی لالچ نہ حصول, اور بھرمچاریہ کیا ہوتا ہے, یعنی کہ آپ نے سیکشول جو خواہشات ہیں اس سے بھی دور رہنا ہے. تو 3 جیولز ہیں جسے 3 رتنس کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک رائٹ فیتھ ہونا چاہیے, رائٹ نالج ہونا چاہیے, اور رائٹ کنڈکٹ ہونا چاہیے. یہ ان کے 3 جیولز کے آتے ہیں اور انہیں 3 رتنس بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ان کی ٹیچنگ تھی, 5 واؤز اور 3 جیولز. پھر بعد میں جو ہے اس کے سیکٹس بھی بنے جینزم کے. تو جو پہلا جو بنا سیکٹ وہ اس طرح بنا کہ کچھ مونکس جو تھے وہ ناردرن انڈیا سے دکن یعنی حیدرآباد والی سائڈ پہ, سیکنڈ والی سائڈ پہ, ساؤتھ والی سائڈ پہ موو کر گئے. تو جو موو کر گئے ان کو ہم دگمبرز کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے لیے اسکائی کلیڈ کا بھی لفظ استعمال ہوتا ہے. یہ زیادہ تر اپنے آپ کو ننگا رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. لباس کم پہنتے ہیں. اور یہ جو ہے وہ گئے تھے, مائگریٹ کر گئے تھے دکن یعنی ساؤتھ والی جگہ پہ. اس کا جو لیڈر تھا وہ بدرا باہو ہے. سویترمبس کہتے ہیں. اور یہ بیسیکلی وائٹ کلیڈ, ان کو وائٹ کلیڈ بھی بولا جاتا ہے. یہ سفید کلر کے لباس پہنتے ہیں. اور ان کا جو لیڈر تھا یہ ستھمبدرا تھا. اور ستھمبدرا جو ہے یہ نارتھ میں رہے, یہ ساؤتھ میں انہوں نے موو نہیں کیا. تو یہ 2 سیکٹس ہیں, اس کو دیکھ لیجئے گا. کونسلز بھی ان کی 2 ہوئی ہیں. ایک 3rd سینچری میں ہوئی ہے جس میں 12 انگاز لکھی گئی ہیں, اور ایک 5th سینچری کے اندر ہوئی ہے سیکنڈ, جس کے اندر 12 انگاز اور 2 اپنگز بھی لکھی گئی ہیں, یعنی بکس کی کمپائلیشن ہوئی ہے. ٹھیک ہے. ریلیجیس بکس کی. مزید لٹریچر میں دیکھیں تو کلپسوترا ان کا ریلیجیس ٹیکسٹ ہے, جس میں جو رشبھ پانت ہیں ان کی جو پہلے تیرتھانکر تھے ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے. اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ رشبھ ناتھ جو تھے وہ لارڈ وشنو ہی ہیں. یہ سیم دونوں چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. اور پراناز یعنی یہ بیسیکلی بک ہے پراناز. ٹھیک ہے. جو ہسٹری کی جو ایشینٹ انڈیا کے بارے میں بتاتی ہے, وہ بتاتی ہے کہ پرکیت ڈائلیکٹ اور ارد ڈائلیکٹ یہ 2 لینگویجز ہیں جو میجر لینگویجز ہیں جینزم کے لٹریچر کی. ٹھیک ہے. پرکیت اور ارد. ٹھیک ہے. اس کے بعد ڈکلائن کی ریزنز دیکھیں تو ایک تو یہ کہ آہسما کا جو کنسیپٹ تھا وہ بہت زیادہ آگے لے گئے تھے, یعنی کہ وہ اتنا کہتے تھے کہ ہم مر جاؤ مگر کوئی پلانٹ نہ کھاؤ, اینیملز کو ہارم نہ کرو. تو یہ آہسما کا جو کنسیپٹ تھا یہ بہت آگے لے گئے. پلانٹ بیڈ نہیں کرنا, میڈیسنز بھی نہیں لینی. میڈیسن اس لیے نہیں لینی کہ اگر جراثیم جو ہیں وہ زخم کھا رہے ہیں تو وہ اچھا کر رہے ہیں, کھانے دو ان کو, ان کا حق بنتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ بعد میں جو کنگز آئے انہوں نے اتنا زیادہ بدھزم کو تو تھوڑا بہت چندر موریہ گپتا کے پوتے نے یعنی اشوکا نے تھوڑا سا بھاؤ ڈالا, بٹ جینزم کو اتنا زیادہ پروموشن کنگز سے نہیں ملی, ایک اسٹیٹ لیول پہ نہیں ملی. سو یہ جینزم کے بارے میں تھوڑا سا انٹروڈکشن تھا. اس کے بعد ہم اپنی ٹائم لائن پہ آئیں گے اور مگدھ اسٹیٹ اور پھر مورین امپائرز کو لے کے چلیں گے.